अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैजान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करूंगा आम आदमी की जिंदगी पर। यौमिया उजरत पर काम करने वाले मजदूर आसिफ मसीह हर रोज इस फिक्र के साथ बेदार होते हैं कि वो अपने खानदान के 7 अफराद का पेट कैसे भरेंगे। आसिफ मसीह ने बताया कि हम खुदा से सिर्फ ये दुआ करते हैं कि हमें कल के खाने का कोई रास्ता मिल जाए। 45 साल आसिफ मसीह एक अंदाजे के मुताबिक उन 7 लाख मजदूरों में शामिल हैं जिन्होंने हालिया बरसों में बहरान से मुतासरा पाकिस्तान में कपड़े की तकरीबन 1600 फैक्ट्रियों के बंद हो जाने के बाद अपनी मुलाजमत खो दी है। ये मुल्क की टेक्सटाइल फैक्ट्रियों का 1/3 हिस्सा है जो मुल्क की कुल बरामदा आमदन में 60% हिस्सा डालती है। रवां साल के शुरू में आलमी फैशन ब्रांड के लिए कपड़े बनाने वाली फैक्ट्री में मुलाजमत से हाथ धोने के बाद आसिफ मसीह ने मजदूरी करना और ऑटो रिक्शा चलाना शुरू किया। लाहौर के संदी इलाके यूहन्नाबाद में एक कमरे के नीम रोशन अपार्टमेंट में रहने वाले आसिफ मसीह और इनकी अहलिया शमीम आसिफ ने बताया कि रोजमर्रा की शायद जरूरिया की बढ़ती हुई कीमतें इन पर और इनके 5 बच्चों पर कैसे असरअंदाज हो रही। ये जोड़ा अपनी 3 बेटियों और 2 बेटों का पेट पालने के लिए मुकर्ररा वक्त से ज्यादा घंटे काम करता है। इनके बच्चों में से कोई भी स्कूल नहीं जाता। आसिफ मसीह बताते हैं कि हम बस किसी तरह अपने रोजाना के अखराजात 500 पाकिस्तानी रुपए यानी $2.25 अमेरिकन में चलाते हैं। अब हालात बदल गए, सिर्फ एक वक्त के खाने के लिए हमें 1500 रुपए दरकार है। इनकी अहलिया ने मजीद बताया कि हमारी कमाई इतनी नहीं है कि हम ढंग का खाना खा सके, तो हम अपने बच्चों के स्कूल भेजने के अखराजात कैसे उठा सकते हैं। आसिफ मसीह पाकिस्तान के जारी मुआशी बहरान से मुतासर होने वाले लाखों अफराद में से एक है और मुल्क को बैनुल-अक़वामी मालियाती फंड IMF से एक और बेल आउट पैकेज मिल रहा है। ये सन 1958 के बाद से 23वां बेल आउट है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक मईशत की नाजुक सूरत हाल के पेश नजर निगरान वजीर खजाना शमशाद अख्तर ने IMF से इजाफी कर्ज लेने की बात की है। मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई, जनवरी में तवानाई की कीमतों में मजीद इजाफे के इम्कान और फरवरी में आम इंतखाबात के पेश नज़र पाकिस्तान के मुआशी उफक पर मजीद गैर यकीनी की सूरत हाल है। कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर और ट्रांसपोर्ट का गढ़ भी है। वहाँ के सनतकारों ने 4 दिसंबर को धमकी दी है कि अगर हुकूमत गैस के निर्खों में गैर मामूली इजाफे को वापस नहीं लेती तो पैदावार मुकम्मल तौर पर बंद कर देंगे। तवानाई और दीगर जरूरी अशिया की कीमतों में होशरबा इजाफे के बाद बहुत से पाकिस्तानी पहले भी इजाफी आमदनी हासिल करने पर मजबूर हो चुके हैं। यह जुजवी तौर पर IMF के कर्ज देने की शराइत का नतीजा है, क्योंकि इसकी वजह से हुकूमत को तवानाई की सब्सिडी खत्म करना पड़ी। अफराते ज़र की सतह जून में रिकॉर्ड 38% तक पहुंचने के बाद नवंबर में 29% तक गिर गई। हालिया बरसों में गंदम का आटा, गोश्त, चावल जैसी जरूरी अशियाए खुर्दनोश की कीमतों में कई बार दुगने से भी ज्यादा इजाफा हुआ है। इस सूरत हाल को माहिर इक्तिसादियात और साबिक वजीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल ने गरीबों और मेहनत कश तबका के लिए तबाहकुन करार दिया है। अगरचे यूक्रेन की जंग, कोविड वबा के बाद मईशत की सुस्त बहाली और तवानाई की कीमतों में उतार चढ़ाव ने आलमी सतह पर जिंदगी गुजारने की लागत को मुतासर किया है और पाकिस्तान में कपड़े के 1600 फैक्ट्रियों को बंद करने में भी किरदार अदा किया है। इसके अलावा पाकिस्तान के अपने मसाइल भी हैं। अप्रैल सन 2022 में एक सियासी बहरान इस वक्त पैदा हो गया जब इस वक्त के वजीर आजम इमरान खान को तहरीके अदम एतमाद के जरिए माजूल कर दिया गया, जिसके बाद कई महीनों तक एहतजाजी रैलियां निकाली गई और माशी सरगर्मियां भी मफलूज रही। लेकिन अब मुल्क में एक निगरान हुकूमत आइंदा इंतखाबात तक इंचार्ज है। अब इंतखाबात तो खत्म हो चुके हैं। गुज़िश्ता साल मानसून के मौसम में तबाहकुन सैलाब ने भी 1700 से जायद अफराद की जान ले ली और ज़रई अराजी के वसी रकबे को मुतासर किया। वर्ल्ड बैंक के तखमीने के मुताबिक इस सैलाब के कुल नुकसान और इक़्तिसादी लागत तकरीबन $30 अरब थी। इस दौरान पाकिस्तान में इस्लामी शरई कानून का सख्त वर्जन नाफज करने के ख्वाहिशमंद अस्करियत पसंदों के हमलों और खुदकश बम धमाकों के सिलसिले के साथ सिक्योरिटी के बहरान का भी सामना करना पड़ा। अपने मतनू वसी जोग्राफियाई खित्ते और नौजवान आबादी की वजह से पाकिस्तान सरमायाकारों के लिए पुरकशिश मुल्क होना चाहिए, खासतौर पर लिबास या ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग या पर मबनी सनतों के लिए। लेकिन मौजूदा सियासी अदम इस्तेहकाम के अलावा पड़ोसी मुल्क अफगानिस्तान में कई दहाइयों से जारी तनाज़ात ने भी मुल्क को मुतासर किया है और लाखों अफगान महाजरीन ने सरहद अबूर करके पाकिस्तान में पनाह ली है।
مفتاح اسماعیل کا کہنا ہے کہ پاکستان کا تاثر باقی دنیا میں بہت اچھا نہیں ہے۔ امن و امان کے حوالے سے اس کا اہمیت کا مسئلہ ہے، اور یہ بھی کہ یہ کاروبار کرنے کے لیے سازگار ملک نہیں ہے۔ قرضوں کی ادائیگی اور درآمدات کے بڑھتے ہوئے بل کے ساتھ رواں سال کے شروع میں اس کے مرکزی بینک کے پاس زر مبادلہ کے ذخائر $3 بلین سے بھی نیچے آ گئے، جو ایک ماہ کے درآمدات کی ادائیگی کے لیے بھی کافی نہیں تھے۔ مہینوں تک جاری رہنے والے مذاکرات کے بعد اسلام آباد بالآخر جولائی میں IMF سے $3 ارب کی ہنگامی فنڈنگ حاصل کرنے میں کامیاب رہا۔ چین، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات جیسے اتحادیوں نے بھی پاکستان کو غیر ملکی کرنسی کے ذخائر کو بڑھانے میں مدد کی۔ IMF کے قرض دینے کے پروگرام کے جائزے سے پہلے نگران حکومت نے اکتوبر میں زیادہ تر گھرانوں اور صنعتوں کے لیے قدرتی گیس کی قیمتوں میں تیزی سے اضافہ کیا تاکہ سرکاری گیس کے نقصانات کو کم کیا جا سکے۔ مثال کے طور پر نصف سے زیادہ گھریلو صارفین کے لیے مقررہ محصول جو $10 ماہانہ ہوا کرتا تھا، اسے بڑھا کر $400 کر دیا گیا۔ آل پاکستان ٹیکسٹائل مل ایسوسی ایشن نارتھ زون کے چیئرمین کمران ارشد نے بتایا کہ ہماری بجلی کی قیمتیں بھی دگنی ہو گئی۔ وہ فیکٹری جو پیداوار کی بڑھتی ہوئی لاگت کو برداشت نہیں کر پا رہی تھی بند ہو رہی ہے، اور جس کے نتیجے میں ہزاروں ملازمتیں ختم ہو رہی ہیں۔ جاری معاشی بدحالی، روزگار کے مواقع کی کمی نے ہزاروں لوگوں کو ملک چھوڑنے پر مجبور کیا، اور بہت سے لوگوں نے کھچا کھچ بھری کشتیوں میں ناموار سمندروں میں خطرناک اور غیر قانونی طور پر سفر کیا۔ ایسے ہی ایک سفر کے دوران جون میں جنوبی یونان کے قریب تارکین وطن سے بھرا ایک ٹرالر الٹنے سے سینکڑوں پاکستانی ہلاک ہو گئے تھے۔ ڈلاویئر یونیورسٹی میں معاشیات کے ایسوسی ایٹ پروفیسر صابرین بیگ نے کہا کہ حکومت نے اپنے شہریوں کا اعتماد کھو دیا ہے۔ معاشی صورتحال سنگین ہے، اس لیے لوگ باہر نکلنے کے لیے بہت زیادہ خطرہ مول لینے کو تیار ہیں۔ ایک دہائی قبل جب پاکستان شمال مغرب میں TTP کے خلاف جنگ لڑ رہا تھا تو چین کے علاوہ دوسرے ممالک کے سرمایہ کار محتاط تھے۔ چین نے اس دوران پاکستان کی معیشت میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کی، یہاں تک کہ وہ پاکستان کو اپنا آہنی بھائی کہتا، جو ان کی قربت کی علامت ہے۔ چین نے اپنے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے تحت چین پاکستان اقتصادی راہداری پر $60 ارب سے زیادہ کی سرمایہ کاری کی۔ اس نے سن 2015 میں کیا تھا۔ یہ بحیرہ عرب میں پاکستانی بندرگاہ گوادر کو چین کے شمالی مغربی علاقے سنکیانگ سے ہائی ویز، ریلوے اور پائپ لائنوں کے جال کے ذریعے ملاتا ہے۔ امید ہے کہ چین کی سب سے بڑی بیرون ملک سرمایہ کاری کا یہ منصوبہ پاکستان کی معیشت کو فروغ دینے میں مددگار ثابت ہوگا، لیکن تجزیہ کار اس بارے میں تذبذب کا شکار ہے کہ کیا اس کے بعد سرمایہ کاری سے چینی قرضوں کی ادائیگی کے لیے کافی آمدنی ہوگی۔ IMF کے اندازہ ہے کہ پاکستان چین کا $30 ارب کا مقروض ہے۔ پروفیسر بیگ نے کہا کہ چین کی سرمایہ کاری امید افزا ہے، لیکن ہم خودار کے فنڈ سے انفراسٹرکچر کی تعمیر کر رہے ہیں، اور اس سے شاید ہم خود کو مشکلات سے دوچار کر رہے ہیں۔ بہرحال آئینی بھائی کی حمایت کے باوجود فروری کے انتخابات کے بعد جو بھی نئی حکومت اقتدار سنبھالے گی، اس کے سامنے معیشت کو بحال کرنا ایک بڑا چیلنج ہوگا۔ یہ ہے موجودہ پاکستان کی صورتحال۔ الیکشن 2024 ختم ہو چکے ہیں، اور ملک اس وقت کس طرف جا رہا ہے اس کے بارے میں کوئی حتمی رائے دینا بہت مشکل ہے۔ اسٹاک مارکیٹ تیزی کے ساتھ نیچے گر رہی ہے۔ پاکستان میں سیاستدان اور اسٹیبلشمنٹ اپنی ذات کے بارے میں سوچ رہے ہیں، کوئی بھی پاکستانیوں اور پاکستان کے بارے میں نہیں سوچ رہا۔ شکریہ، تھینک یو سو مچ فار دا پیشنس لسننگ۔ اللہ حافظ۔